अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। क्या हाफिज़ नईमुर रहमान बैठेंगे अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस के साथ, जिसका एजेंडा है आईने पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़ और जिसकी एक तरह से इमरान खान तो क्योंकि जेल में है, सरबराही महमूद खान अचकज़ई कर रहे हैं। महमूद खान अचकज़ई ने किस पे लानत भेजी है, इस्टेब्लिशमेंट को क्या पैगाम दिया है, इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। लेकिन सबसे अहम नुक्ता, सबसे बड़ी ख़बर आपको देने जा रही हूँ कि हाफिज़ नईमुर रहमान ने क्या फ़ैसला किया है कि वो किस हद तक इस अलायंस के साथ होंगे और किस हद तक नहीं होंगे। ये ख़बर, इसके अलावा इमरान खान ने मौलाना फ़ज़लुर रहमान को क्या पैगाम दिया है, क्या उनसे माफ़ी मांगी है, किस तरह से उनको इस ग्रैंड अलायंस में शामिल होने की दावत दी जाएगी, ये ख़बर की तफसीलात आपको देने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फ़ीडबैक आप मुझे कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले ये आईने पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ग्रैंड अलायंस बन चुका है। इसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातों को दावत दी जा रही है। जैसे कि इमरान खान ने कहा था अपने मीडिया टॉक में, जो अडियाला जेल में उन्होंने मीडिया के नुमाइंदों के साथ की थी, कि सिर्फ 3 जमातें छोड़ के बाकी हर जमात के साथ, हर फरीक के साथ बात हो सकती है, बातचीत हो सकती है। उन्होंने कहा था लफ्ज़ डील नहीं, मैं इसके लिए कह सकता है डील ना यूज़ किया जाए, ये डील नहीं है, ये बातचीत है। तो वो 3 जमातें कौन सी हैं वो तो सब जानते हैं कि वो पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और MQM है। लेकिन उनके अलावा हर जमात को इस ग्रैंड अलायंस में शामिल होने की दावत दी जा रही है और देखने में भी यही आ रहा है कि शायद हर जमात इसमें शामिल हो भी जाए। उससे पहले महमूद खान अचकज़ई ने बड़ी दिलचस्प बातें की। उनकी जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई आज, वो लाहौर में उन्होंने दिन गुजारा है और यास्मीन राशिद के अहल खाना और उसके अलावा हाफिज़ नईमुर रहमान से जो मुलाकात हुई उसकी डिटेल्स तो मैं शेयर करूँगी। लेकिन जो सबसे बड़ी अहम उन्होंने दिलचस्प बात की, उन्होंने कहा कि वो इमरान खान जो उनकी मिमिक्री करते थे वो उसको अब इतना सीरियस नहीं लेते। उन्होंने, आपको याद होगा कि इमरान खान ने अपने जलसों में जब वो धरना कर रहे थे, दुपट्टा लेके महमूद खान अचकज़ई की मिमिक्री की थी, उसको उन्होंने माफ़ कर दिया। उन्होंने कहा नवाज़ शरीफ को भी उन्होंने ये नसीहत की थी, ये मशवरा दिया था कि वो उनका जो नारा है वोट को इज़्ज़त दो का, उसे ना छोड़े। लेकिन नवाज़ शरीफ ने नहीं छोड़ा और उन्होंने कहा है कि हमारी हुकूमत आ भी जाती है तो अब हम आइन की बालादस्ती की बात करेंगे, जुल्म के ख़िलाफ़ जिहाद करने का वक्त आ गया है और पाकिस्तान अगर किसी जाबिर के हाथ में होगा तो मैं ज़िंदाबाद नहीं कह सकता। पाकिस्तान को सिर्फ़ उसी सूरत में मैं ज़िंदाबाद कहूँगा जब आइन पर अमल होगा। और उन्होंने कहा कि जो इस वक्त इक़्तिदार में हैं वो ये कहते हैं कि सच मत बोलो। बड़ी उन्होंने आज क्रूशल बातें की हैं। उन्होंने कहा कि ये हमारी पुलिस है और ये सियासतदानों के कपड़े उतारती है। सियासतदानों की जो फैमिलीज़ हैं उनके बच्चों, उनकी बीवियों के ज़रिए से ब्लैकमेल करने की कोशिश की जाती है, वीडियोज़ दिखाई जाती हैं, ऑडियोज़ दिखाई जाती हैं। फिर उन्होंने कहा कि जिन्होंने इमरान खान के ऊपर ये इद्दत में निकाह केस बनाया उनके ऊपर भी लानत है। किस तरह से घर की औरतों को इन मामलात में घसीट कर लोगों को कमज़ोर करने की और लोगों को तोड़ने की कोशिश की जाती है। तो बड़ा आज उन्होंने खुलकर बात की है और खुलकर जो पुलिस या कानून नाफिज करने वाले इदारे या इस्टेब्लिशमेंट है उनको निशाना बनाया है। उन्होंने कहा है कि हम अपनी फ़ौज को मजबूत देखना चाहते हैं लेकिन फ़ौज को अपने आइनी हद में रहना पड़ेगा। ये बड़ी अहम बातें उनकी जानिब से की गई हैं। और महमूद खान अचकज़ई ही इस वक्त, आपको पता है कि वो सदारती उम्मीदवार भी थे और हम माजी में हमेशा वो हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा ही दिखाई दिया, लेकिन इस बार वो थोड़े से डिफरेंट दिखाई दे रहे हैं। ऑल्डो के इस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद वो हमेशा करते आए हैं, लेकिन इस बार जितनी क्लैरिटी के साथ कर रहे हैं और जिस तरह से उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत हासिल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख़ुद नैरेटिव यही है इस वक्त, तो लग ऐसे रहा है कि कुछ संजीदगी है। लेकिन क्या इनको उस तरह से एहतजाज करने दिया जाएगा? क्योंकि उन्होंने कहा कि अब हमने सड़कों पर आना है, हमने हुकूमत पर, हमने इस्टेब्लिशमेंट पर प्रेशर बिल्डअप करना है। ये एक अहम सवाल होगा और इसके लिए इनको चाहिए मैन पावर। और मैन पावर, आपको पता है कि पाकिस्तान में जो सियासी और दीनी जमातें हैं उनके पास सबसे ज़्यादा मैन पावर, उनका जो डेडिकेटेड वर्कर होता है वो सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है। इसीलिए वो जमात इस्लामी, चाहे वोटर निकले ना निकले, लेकिन उनका जो वर्कर है वो डेडिकेटेड है। जमात इस्लामी के पास गए और फिर हाफिज़ नईमुर रहमान जिस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे थे अमीर बनने से पहले और अमीर बनने के बाद भी, जो उन्होंने स्पीच की वो बड़ी इंप्रेसिव थी। लेकिन जमात इस्लामी की अंदरूनी ज़राए कह रहे हैं कि वो उनको जो है वो उनके साथ ताउन ज़रूर करेंगे, लेकिन वो किसी के आला कार इस वक्त जमात इस्लामी बनने के लिए तैयार नहीं है। जैसे माजी में हम देखते थे कि जमात इस्लामी MMA का हिस्सा बनी थी या
جو دیگر الائنسز ہوتے تھے ان کا حصہ بنتی تھی یا حکومتی کسی الائنس کا حصہ بن جاتی تھی. جماعت اسلامی اپنی پولیٹکس کو چینج کر رہی ہے. اب وہ اس تعاون کر سکتی ہے لیکن کسی الائنس کا حصہ بنے گی نہیں. اپنی مین پاور اگر کسی کو دے گی یا اپنی پریزنس کسی کو دے گی تو وہ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ دے گی, چاہے انہیں سیٹ ملے نہ ملے. تو یہ حافظ نعیم الرحمان نے ایک نئی جماعت اسلامی متعارف کرا دی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے ایکول جو ہے وہ شرائط پہ, ایکول گراؤنڈز پہ, ایکول ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ. ہمیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ یہ انہوں نے تو اپنی خود ہی سیٹ جو ہے وہ پریس کانفرنس کر کے دے دی تھی کہ مجھے بھیک میں سیٹ نہیں چاہیے, مجھے کوئی ایسی سیٹ ہی نہیں چاہیے جو میں نے جیتی نہیں ہے. تو یہ جو نئے امیر ہیں جماعت اسلامی کے, وہ نئی جماعت اسلامی اور نیا ایک ایٹیٹیوڈ جماعت اسلامی کا متعارف کرا رہے ہیں. جماعت اسلامی کی اس وقت اس الائنس کو ضرورت ہے, جماعت اسلامی کو اس الائنس کی ضرورت نہیں ہے. اور لوگ کہ کچھ لوگ جو سیاسی تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہیں گے کہ اچھا ہوگا, جماعت اسلامی کے لیے بھی اچھا ہوگا, لیکن جماعت اسلامی جتنا نقصان سہنا تھا یا پارلیمانی اگر ان کو ترجمانی نہیں مل رہی, ریپریزنٹیشن نہیں مل رہی, وہ اب اس چیز کو اتنا سیریس نہیں لے رہی. وہ اب اپنی امیج بلڈنگ اور جس طرح سے وہ خدمت کر رہے ہیں ان چیزوں پہ فوکس کرے گی. اسی وجہ سے وہ اس طرح کے اتحادوں کا حصہ نہیں بننا چاہتی. خیر, یہ تو جماعت اسلامی کے اندر کی خبر ہے. مولانا فضل الرحمان اگر اس تحریک میں شامل ہوتے ہیں تو وہ بھی ایک بہت ہی ڈیسائسو فیکٹر ہوتے ہیں جب وہ کسی تحریک میں یا کسی الائنس میں شامل ہوتے ہیں, کہ ان کی جو مین پاور ہے وہ بھی بہت سٹرونگ ہے, ان کا جو ورکر ہے وہ بہت سٹرونگ ہے. تو اسی وجہ سے عمران خان نے, جو ماضی میں ان کو ڈیزل کہتے تھے, ہم نے 8 فروری کے انتخاب سے پہلے بھی دیکھا اور اس کے بعد بھی دیکھا, اب ان کی جو ٹون ہے وہ پوری بدلتی جا رہی ہے مولانا فضل الرحمان کے لیے. اور انہوں نے ان کی تعریف کی اور انہوں نے کہا ہے اپنے لوگوں کو کہ وہ آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے اس وقت جد و جہد کر رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں دیٹ مینس کہ انہوں نے گرین سگنل دیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو لازمی اس گرینڈ الائنس کا حصہ بنایا جائے, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر انہوں نے اسٹیٹس کو چیلنج کرنا ہے, اسٹیٹس کو پاکستان میں مسلم لیگ نون ہے, پیپلز پارٹی ہے, MQM ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے, اور اس کو اگر انہوں نے چیلنج کرنا ہے تو انہیں مضبوط جو ہے وہ ساتھی چاہیے, اور مضبوط ساتھیوں میں, مضبوط الائنسز میں مولانا فضل الرحمان ایک ڈیسائسو فیکٹر ہے. بٹ مولانا فضل الرحمان اوبویسلی وہ کسی بھی طرف جا سکتے ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی بیٹھ سکتے ہیں, وہ نواز شریف کے ساتھ بھی بیٹھ سکتے ہیں. ابھی تو ان کو صدر نہیں بنایا گیا, ان کے مطالبات پورے نہیں کیے گئے. تو اس الائنس کے پاس ایسا کیا ہے مولانا فضل الرحمان کو دینے کے لیے کہ مولانا فضل الرحمان کو اپنے ساتھ بٹھانے میں کامیاب ہو جائے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان بھی اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اکیلے اپنے مطالبات رکھ سکتے ہیں, اکیلے ایسے وہ اسٹیٹمنٹس دے دیتے ہیں, اکیلے وہ ایسے انٹرویوز دے دیتے ہیں کہ جو ایک جو ہے نا وہ سونامی کریٹ کر دیتا ہے, میڈیا ہیڈ لائنز بنا دیتا ہے. تو ان کو بھی کسی الائنس میں جا کے اور پیچھے کرسیوں پہ بیٹھ کے کسی الائنس کا حصہ بننے کی ضرورت ہے. وہ اپنے جو اگر ان کو سیٹس چاہیے یا اقتدار چاہیے, اس کی اپنی جنگ سولو فلائٹ میں بھی بڑی اچھی لڑ لیتے ہیں. تو اگر ان سارے لوگوں نے آ کے, حافظ نعیم الرحمان نے یا مولانا فضل الرحمان نے اس الائنس کے ساتھ آ کے بیٹھنا ہے, تو اب ایکوالٹی کی بیس پہ چیزیں جو ہیں وہ شیئر ہوں گی, ایکول سے ہوگی, کنفیوژن نہیں ہوگی. کیونکہ پہلے جب یہ الائنس بنانے کی کوشش کی گئی تھی تو کنفیوژن تھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی, کیونکہ عمران خان اندر ہیں, باہر ان کو کیا خبر پہنچتی ہے, وہ جو خبر دیتے ہیں آگے کیا پہنچتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے, اور یہ دونوں فیکٹرز اگر انوالو نہیں ہوتے تو یہ گرینڈ الائنس قدرے ویک ہوگا. اس گرینڈ الائنس کو, اس آئین پاکستان کے تحفظ کے لیے جو جہاد کیا جا رہا ہے سیاسی جماعتوں کے لیے, انہیں اشد ضرورت ہے اس وقت. یہ دو جو کی میں کہہ سکتی ہوں پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی, تو جب تک یہ شامل نہیں ہوں گی تب تک بڑا مشکل ہو جائے گا اسٹیٹس کو کے ساتھ لڑنا. یہ اپڈیٹ تھی, سوچا آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. پاکستان زندہ باد.